आदाब नाजरीन, मेरे आज चौधरी, आप देख रहे हैं द एक्सेस पॉइंट। आज हम बात करेंगे, सीनियर लीडर हैं एनसी के और रिटायर्ड जज भी हैं जनाब मुजफ्फर इकबाल साहब, जो राजौरी से तल्लक रखते हैं। जज मुजफ्फर साहब, आपका द एक्सेस पॉइंट में आज का बड़ा सवाल एक ये है कि सर, जम्मू कश्मीर सरकार की तरफ से बैक टू विलेज का प्रोग्राम जो शुरू किया गया था, वो तो एक फ़ोटो शूट की तरह रहा और जो लोग बैक टू विलेज प्रोग्राम कर रहे थे सिर्फ फ़ोटो बनाए और फ़ोटो बना के वापस चले गए। अब जो है एलजी साहब का कल एक नया बयान आया और उसमें ये कहा है कि माई प्राइड माई टाउन। तो गाँव में तो कुछ हुआ नहीं, अब शहरों में क्या हुआ, तो इसके ऊपर आप क्या कहें? मैं इस पर क्या टिप्पणी कर सकता हूँ, ये तो हिज एक्सीलेंसी गवर्नर ही बता सकते हैं कि इसका मकसद क्या है। गांव वालों को क्या दे चुके हैं कि आप वो शहर वालों को देना चाहते हैं, इसका जवाब वो खुद देंगे लोगों को, लोग उनसे पूछेंगे। बैक टू विलेज जो सेकंड हुआ उसको तो मैक्सिमम लोगों ने तो बाइकाट किया, लोगों को कोई उम्मीद ही नहीं थी, क्योंकि इन्होंने पहले जितनी भी बैक टू विलेज शायद इससे पहले 2 बार की है, ये तीसरी बार हुआ। तो 2 बार इतनी डिसअपॉइंटमेंट हुई लोगों को, इतनी नाउमीदी हुई इनसे कि सिवाय झूठ के इन्होंने कुछ बोले नहीं। वहाँ बड़े बड़े जाकर वादे किए, हम ये पैसा दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो भाई तुम सैर व तफरी के लिए गांव में जाना चाहते हो तो वैसे जाओ, लोग बेचारे गांव के लोग सादे लोग हैं, वो आपको खूब खातर तवाज़िया करेंगे। अब उनको अगर ये धोखा देकर उनसे खातर तवाज़िया करवाना चाहते हो तो भाई इससे हम आपको काम करेंगे, तो मुझे लगता है उनके साथ। सर, अगर बात करें एलजी साहब का, पिछले दिनों में राजौरी में दौरा भी हुआ और वहाँ पे भी लोगों ने ये कहा कि ये तीसरा फेस जो है चल रहा है और इसमें कोई भी काम नहीं हो रहा है, तो उसके बावजूद भी फिर अब टाउन का चलो, अब टाउन वाले, गांव वालों ने बहुत कुछ हासिल किया है, टाउन वाले भी इस बार हासिल करेंगे। बड़ी ब्राह्मणा में एक लड़की जो है 13 साल की, उसको किडनैप कर लिया गया, 9 महीने हो गए हैं, उसके माँ बाप को इंसाफ मांगते हुए पुलिस की तरफ से जो है अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया। अगर उसके बरक्स देखा जाए, अखनूर में 2 दिन पहले एक इंसिडेंट हुआ और एक लड़की किडनैप हुई और उसको 1 दिन में पुलिस ने रिकवर कर लिया, लेकिन ऐसा जम्मू में मुस्लिम के साथ क्यों हो रहा है और पुलिस जो है वो एक्शन क्यों नहीं कर रही है? इसके ऊपर आपका क्या कहना है? और बीजेपी का अगर बात करें प्रधानमंत्री जी की, तो वो तो कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का स्लोगन चला रहे हैं। अगर रेप की बात करें तो वो दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, तो फिर एक फैमिली को बराबर टॉर्चर किया जा रहा है, पुलिस उसके ऊपर एक्शन नहीं कर रही है। इसका जवाब भी आपने खुद ही दे दिया कि हमारे यहाँ बहुत सारी खराबियाँ जो हैं पिछले कुछ सालों में, चंद सालों में सोसाइटी में भी आ गई और एडमिनिस्ट्रेशन में भी आ गई। ये बदकिस्मती है, मैं उसको बदकिस्मती इसलिए कहूँगा कि हमारे कम से कम जम्मू कश्मीर में क्या बल्कि पूरे मुल्क का भाईचारा, मैं इसको खूबसूरत इसलिए कहूँगा कि ये भाईचारा सिर्फ हिंदू और मुस्लिम का नहीं था, कि जितने मज़ाहिब कम्युनिटीज़ थी वो एक दूसरे के साथ बड़े प्यार से भाईचारा से रहते थे। लेकिन पिछले कुछ सालों में जो मैंने महसूस किया, एक हसास इंसान होने के, कि उस भाईचारे में सिर्फ दरार ही नहीं, एक बहुत बड़ा गैप आ गया। और उसी के अफ्टरमैथ आप को समझ कि अगर एक कम्युनिटी के साथ ज्यादती होगी तो वो ज्यादती है, दूसरी कम्युनिटी के साथ ज्यादती होगी तो वो ज्यादती नहीं है। उसकी मैं सबको जिम्मेदार ठहराता हूँ। उसमें कुछ लोग जो इसको, हर चीज़ को 2 अलग अलग नज़रियात और 2 अलग अलग चश्मे लगा कर देखते हैं। उसमें ये भी है कि भाई अगर एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के साथ कोई ज़्यादती हो जाए तो उस पर पूरी मशीनरी बड़ी स्लो रहती है, और इसमें कोई दो राय नहीं। लोगों में एक खदशा सा दिल में अब है कि भाई लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी, जो कि जिनको कानून और आइन जो है वो कहता है कि तुमने अपनी ड्यूटी बहैसियत एक ऑफिसर
آفیسر کے بحیثیت ایک لا انفورسنگ ایجنسی کے کرنا ہے، نہ کہ بحیثیت ایک پرٹیکولر کمیونٹی کے ممبر ہونے کے. اور ان کی ذمہ داری بھی یہی بنتی ہے ایک سیکولر ملک میں جس کا آئین سیکولر ہے اور جس کا آئین آرٹیکل 14 تمام ہندوستان کے شہریوں کو برابری کا حقوق دیتا ہے. تو اگر میرے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو قانون اس کو ڈفرینشیٹ نہیں کرتا، لیکن ہم لوگ ڈفرینشیٹ کرنا شروع کرتے ہیں. آپ نے آپ 10 والی دیکھ لیا، میڈیا کے ذریعہ سن لیا کہ ایک بیٹی کے ساتھ زیادتی ہوئی، سب کی بیٹی، وہ سب کی بہن، اس کے ساتھ مطلب گھناؤنی حرکت ہوئی، اس کو مار دیا گیا، مر گئی. آپ نے اس کے ماں باپ کو اس کی آخری رسومات کرنے کی اجازت نہیں دی کیونکہ وہ ایک پرٹیکولر کمیونٹی سے تعلق رکھتے تھے، اور جو ملزم تھے وہ ایک پرٹیکولر کمیونٹی سے تعلق رکھتے تھے. حالانکہ میں ان چیزوں کو نہیں مانتا، کوئی اپر لوور نہیں ہوتا ہے، کوئی اپر کاسٹ تو کوئی لوور کاسٹ، مگر وہاں یہ چیزیں ہماری سوسائٹی میں تھی. اور آپ نے دیکھا کہ وہاں کسی کو جو جانا چاہتا ہے اس پر بھی آپ نے سٹیشن چارج لگا دیا کہ وہاں کوئی جانا کیوں چاہتا ہے. ارے بھائی، ملزموں کے گھروں میں لوگ گئے، کسی نے نہیں روکا، اور جس کی بیٹی مری اس کے گھر جانے کے لیے، تعزیت کے لیے بھی آپ نے الاؤ نہیں کیا. تو یہ ایک عجیب قسم کی صورتحال اس وقت پورے ملک میں ہے، اور جموں کشمیر کوئی اس سے الگ نہیں ہے، ملک کا ایک حصہ ہے، تو اس کے اثرات ہم پہ بھی پڑتے ہیں. آپ کا یہی کہنا ہے کہ جو بڑی برہمنا میں ہوا ہے پولیس ایکشن نہیں لے رہی ہے، اور اس میں یہی کہا ہے کہ کمیونٹی کے ساتھ ایک جو ہے کیا جا رہا ہے. کمیونٹی باعث تو ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اس کو کمیونٹی باعث ہے. میرا ایک آخری سوال رہے گا آپ سے کہ فاروق صاحب کا ایک کل بیان آیا اور انہوں نے یہ کہا کہ 370 ریسٹور ہو سکتا ہے اور چائنا کی مدد سے، وہ کیسے سر؟ بھائی میں سیاستدان، فاروق صاحب ایک بہت بڑی شخصیت ہے، وہ انٹرنیشنل لیول کے لیڈر ہیں. انہوں نے کس کنٹیکسٹ میں یہ کہا مجھے اس کا پتہ نہیں ہے، پر اگر انہوں نے یہ کہا ہے تو کسی جواز پر ہی کہا ہوگا. میں اس پر تو میں کوئی رائے نہیں کر سکتا کہ فاروق صاحب نے کیا کہا، اس کا مقصد کیا تھا، اس کا مطلب کیا ہے. میں ابھی اپنے آپ میں نہیں سکتا کہ فاروق صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو انالائز کر سکوں. 370 ایبروگیٹ ہونے کے بعد فاروق صاحب جو ہے 1 سال جو ہے ڈیٹینشن میں رہے، اور اس کے بعد جب انہوں نے پارلیمنٹ جو سیشن تھا اس کو جوائن بھی کیا، اور لوگوں کی بڑی امیدیں تھی کہ وہ 370 کے بارے میں بولیں گے، لیکن وہاں پہ بھی وہ نہیں بولے. تو نیشنل کانفرنس کا کیا سٹینڈ ہے جموں کشمیر کو لے کے؟ آپ کو کس نے کہا کہ فاروق صاحب نہیں بولے؟ فاروق صاحب کو بولنے نہیں دیا گیا. آپ نے شاید سنا نہیں، انہوں نے کل بھی جو میڈیا میں جو انٹرویو دیا جس میں آپ نے کہا کہ انہوں نے چائنا کا ذکر کیا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ چائنا 370 کے ایبروگیشن کو تسلیم نہیں کرتا ہے. اس وقت بھی انہوں نے کہا کہ میں نے کوشش کی، مجھے پارلیمنٹ میں بولنے نہیں دیا گیا. اور یہ بات حقیقت ہے، فاروق صاحب نے خود سے بھی کہا کہ میں نے کوشش کی اسپیکر صاحب سے، مجھے ٹائم دیا جائے، میں جموں کشمیر کے حالات پر ڈسکشن کرنا چاہتا ہوں، الو نہیں کیا گیا. اس کے بعد انہوں نے انٹرویو دیا جا کر اور لوگوں کو یہ بتایا. یہ تھے جناب مظفر جج صاحب جو ریٹائر جج ہیں، اور اگر بات کریں تو نئی ابھی انہوں نے نیشنل کانفرنس پارٹی بھی جو ہے وہ جوائن کی ہے، اور ان کا یہ صاف کہنا ہے کہ ایک کمیونٹی کو جو ہے وہ ٹارچر کیا جا رہا ہے، اور قانون کو جو ہے وہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن جو ہے ایسا لگاتار ہو رہا ہے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، آپ بنے رہیے دا ایکسس پوائنٹ کے ساتھ. شکریہ.